चार्ली अशकील सदीकी पेश करदा रुमाना शाहिद। 30 मार्च। जब मिस कैनी मुझे सबक देने आई तो वो भी मुझे बहुत अच्छी लगी। मैंने इस रोज पहली बार सोचा कि वो कम उम्र है। इस रोज उन्होंने मुझे एक सख्त किताब पढ़ने को दी। किताब में रॉबिन क्रूसो नामी शख्स का किस्सा था जो एक वीरान जजीरे पर रहता था। वो अच्छा शिकारी होता है और शिकार करके पेट भरता है। इसके अलावा उसे तैरना भी आता है। मुझे इस शख्स से हमदर्दी हुई क्योंकि वो जजीरे पर तन्हा था। 31 मार्च। मिस कैनी ने मुझे लफ्जों का इमला याद करने को कहा। उन्होंने बताया था कि हिज्जे करने से हरूफ याद हो जाते हैं। मैं साथ साथ हरूफ बार बार दोहराऊं भी और अपनी आंखें बंद कर लूं। अगर कोई लफ्ज ज्यादा परेशान करे तो इसे बार बार कॉपी पर लिखूं। मैंने ऐसा किया तो बहुत से अल्फाज याद हो गए। प्रोग्रेस रिपोर्ट 1 अप्रैल। बेकरी पर आटा गूंदने वाली मशीन को ओलिवर चलाता था जो किसी वजह से काम छोड़कर चला गया। मैं इस मशीन के करीब खड़ा होकर इसकी मदद किया करता था और आटे का बोरा उठाकर मशीन में डाला करता था। इसलिए मुझे मालूम था कि मशीन कैसे चलती है। जोसेफ मेरे नजदीक आया और इसने मुझसे कहा कि मैं इस मसले को हल कर लूं और मशीन को चलाऊं। इसकी बात सुनकर बेकरी में काम करने वाले लोग मेरे नजदीक आ गए और उन्होंने घेरा डाल दिया। जोसेफ की तजवीज सुनकर वो कहकहे लगाने लगे। जोसेफ ने कहा कि गम्पी जो कि हेड बेकर है इस वक्त बाहर गया हुआ है, इसलिए मुझे मशीन चलाने का तजर्बा जरूर करना चाहिए। गम्पी ने मुझे मशीन के करीब जाने से मना किया था। इसका कहना था कि मैं खुद को जख्मी कर लूंगा। फैनी के अलावा सबने जोर दिया कि मैं मशीन को जरूर चलाऊं, जबकि फैनी का कहना था कि वो लोग मुझ गरीब का पीछा छोड़ दें। फ्रैंक ने इसे झड़की दी कि आज 1 अप्रैल है और किसी को अप्रैल फूल बनाना भी जरूरी है। मेरी समझ में इसकी बात नहीं आई। मैं इस लफ्ज से ना आशना था। मैंने इन लोगों के इसरार पर मशीन चलाई और बिल्कुल सही तौर पर आटे और शक्कर और घी को गूंदने लगा। इन सबके मुंह हैरत से खुले के खुले रह गए। सबसे ज्यादा खुशी फैनी को हुई। वो उछल उछल कर मुझे शाबाश दे रही थी कि किसी से सीखे बगैर सिर्फ देख देख कर ही काम करना सीख गया और मैंने कामयाब मुजाहरा भी कर दिया। गम्पी जब वापस आया तो उसे लोगों ने मेरे बारे में बताया। उसे भी हैरत हुई। उसने हुक्म दिया कि मैं मशीन चलाकर इसे दिखाऊं। मैंने मशीन चलाकर दिखाई। वो बहुत खुश हुआ और भागकर मिस्टर डोनर को बुला लाया कि वो भी मेरा कमाल देख लें। मिस्टर डोनर मेरी कारकर्दगी देखकर खुशी से उछल पड़े। उन्होंने कहा कि अब वो मैक्सर की हैसियत से मेरा तकर्रर करना चाहते हैं और मेरी तनख्वाह में $5 का इजाफा कर देंगे। मैंने पहले इनकार किया और कहा कि मैं बेकरी की सफाई वगैरह करता रहूंगा और माल सप्लाई करूंगा। मशीन चलाना मेरे लिए ठीक नहीं होगा। मगर उन्होंने इसरार किया कि मैं खुद एतमादी ही से काम करूं। वो मुझे मिक्सर की हैसियत से काम करता देखना चाहते हैं। फ्रैंक और जोसेफ का चेहरा बुझा हुआ था। मैंने फैनी से पूछा कि क्या बात है। इसने वजाहत की कि वो मुझे अप्रैल फूल बनाना चाहते थे लेकिन खुद बन गए। इनका ख्याल था कि मैं मिक्सर को नहीं चला सकूंगा। मुझे अपने कारनामे पर बहुत खुशी हुई। मेरा ख्याल था कि जब ये बात मैं मिस कैनी को बताऊंगा कि मेरी तनख्वाह में $5 का इजाफा हो गया है तो वो भी बहुत खुश होंगी। 3 अप्रैल। मैंने रॉबिन्सन क्रूसो की कहानी खत्म कर ली। मैं इसके बारे में मजीद कुछ पढ़ना चाहता हूँ, मगर मिस फैनी ने बताया कि किस्सा खत्म हो गया है। अब दूसरे रोज से मुख्तलिफ कहानी शुरू होगी। 4 अप्रैल। इस रोज मम्मी मुझे याद आई। मुझे याद आया कि जब मैं छोटा सा था तो वो अस्पताल चली गई थी और मुझे मिसेज लॉरी के पास रहना पड़ा था। मिसेज लॉरी ने बताया था कि मम्मी अस्पताल से मेरे लिए एक छोटी सी गुड़िया लेने गई हैं। जीती जागती गुड़िया जो मेरे साथ खेलेगी और मेरी बहन होगी। मम्मी जब वापस आई तो उनके साथ एक छोटी सी बच्ची थी। वो मेरे साथ खेल नहीं रही थी, बल्कि जब मैं इसे हाथ लगाता तो वो चीखने और रोने लगती। उसे एक छोटे से बिस्तर पर लिटा दिया गया। मैंने दूसरे कमरे से डैडी को कहते सुना कि चार्ली कुछ नहीं करेगा और उसे नुकसान नहीं पहुंचाएगा। एक रोज मम्मी बावर्ची खाने में थी और वो गुड़िया रो रही थी। मैं इसके पास पहुंच गया और मैंने मम्मी के अंदाज में उसे उठा लिया और उसे चुप कराने की कोशिश की तो मम्मी पीछे से आ गई।
انہوں نے میری گال پر زور سے چانٹا مارا تو میں فرش پر گرتے گرتے بچا۔ انہوں نے کہا کہ اگر میں نے اس گڑیا کو کبھی چھوا تو وہ مجھے ماریں گی، کیونکہ میں نے بچی کو اٹھایا تو اسے نقصان ہوگا۔ دوسرے روز جب میں ڈاکٹر سٹراس کے پاس گیا تو میں نے اسے وہ واقعہ سنایا۔ 6 اپریل، آج مس کینی نے مجھے بتایا کہ تحریر میں کوما کیسے ڈالنا چاہیے۔ ان کا کہنا ہے کہ یہ بہت اہم ہوتا ہے اور ہر شخص کو کوما استعمال کرنا چاہیے۔ اگر کوما غلط جگہ لگ جائے تو مطلب کچھ کا کچھ ہو جائے گا اور رقم بھی کم یا زیادہ ملے گی۔ اس کا کہنا ہے کہ ہر شخص کو اس کی اہمیت سمجھنا چاہیے اور تحریر میں ڈالنا چاہیے تاکہ ہر انسان اس کے لفظوں کی مفہوم کو اچھے سے سمجھ سکے۔ ٹھیک ہے، تو پھر میں بھی اسے خوب اچھی طرح سے استعمال کروں گا۔ 7 اپریل، مس کینی نے میری رپورٹ دیکھی تو وہ خوب ہنسی۔ ان کا کہنا تھا کہ میں نے کوما کا استعمال غلط کیا ہے۔ اس کا کہنا ہے کہ مجھے دوسرے اشارے بھی استعمال کرنے چاہیے اور خاص طور پر املا کا دھیان رکھنا چاہیے۔ جن لفظوں کو میں درست طریقے سے نہیں لکھ سکتا ہوں اسے لغت میں دیکھ کر درست کروں۔ ٹھیک ہے، اس طرح سے لکھنے میں دیر لگے گی لیکن میں درست طریقے سے لکھ سکوں گا۔ 8 اپریل، جوزف اور فرینک نے مجھے ایک پارٹی میں مدعو کیا۔ میں ان کے ساتھ چلا گیا۔ وہاں بہت سی لڑکیاں اور لڑکے تھے اور ماحول خاصا دلکش تھا۔ جوزف نے مجھے شراب پیش کی تو میں نے انکار کر دیا۔ میں نے اسے بتایا کہ میں اس کی تیزی برداشت نہیں کر پاتا تو انہوں نے مجھے کوکا کولا منگا دیا۔ کوکا کولا میں نے پہلی بار پیا تھا، اس لیے وہ مجھے خوش ذائقہ نہیں معلوم ہوا۔ زبان اینٹ گئی۔ اب تم ایلن کے ساتھ رقص کرو، جوزف نے مجھ سے کہا۔ پھر آنکھ سے ایلن کو کوئی اشارہ کیا جس کا مفہوم میں نہیں سمجھ سکا۔ تم اسے تنہا کیوں نہیں چھوڑ دیتے؟ ایلن نے کہا، یہ میرا دوست چارلی گارڈن ہے، حال ہی میں اس کی ترقی ہوئی ہے اور یہ مکسر پر کام کرنے لگا ہے۔ اگر تم اسے رقص کرنا سکھا دو گی تو اس میں کیا حرج ہے؟ میں ایلن کے ساتھ رقص کرنے لگا مگر اس دوران میں 3 بار لڑکھڑا کر گرا۔ میری سمجھ میں نہیں آیا کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے، اس لیے کہ ہمارے نزدیک کوئی اور آدمی نہیں تھا۔ میں نے اندازہ لگایا کہ کسی کی ٹانگ آ کر میری ٹانگ میں پھنس رہی ہے، اس لیے میں لڑکھڑا کر گرا ہوں۔ تھوڑی دیر بعد میں نے دیکھا کہ وہ سب دائرے میں میرے گرد کھڑے ہوئے کہکہے لگا رہے ہیں۔ مجھے چونکہ پہلی بار رقص کرنے میں مزہ آ رہا تھا اس لیے میں خود بھی کہکہے لگا رہا تھا، لیکن آخری بار میں سنجیدہ ہو گیا اور میں نے کہکہا نہیں لگایا، اس لیے کہ جب میں رقص کرنے کے دوران رکا تو جوزف نے مجھے دھکا دے کر گرا دیا۔ میں کپڑے چھاڑ کر اٹھ بیٹھا۔ ایلن میرا شانہ تھپکتی ہوئی ایک طرف لے گئی۔ یہ لوگ بہت خراب ہیں، چلو یہاں سے چل نکلیں۔ وہ بولی، مگر نہیں، پہلے یہ سیب کھا لو۔ اس نے مجھے ایک سیب پیش کیا۔ مجھے حیرت ہوئی کہ اس کے پاس سیب کہاں سے آ گیا۔ بہرحال میں نے اس پر منہ مارا۔ اس وقت معلوم ہوا کہ سیب نکلی ہے اور وہ مجھ سے مذاق کر رہی ہے۔ فرینک پیٹ دبا دبا کر ہنسنے لگا۔ اس نے کہکہوں کے درمیان کہا، میں نے تم لوگوں کو پہلے ہی بتا دیا تھا کہ یہ الو نکلی سیب کھا لے گا، اور وہی ہوا۔ اس روز بھی بہت مزہ آیا۔ جب یہ شراب خانے سے باہر رش دیکھنے گیا تھا، جوزف نے ایلن کے شانے پر ہاتھ مار کر کہا۔ اس کی بات پر یاد آیا کہ اپنے بچپن میں دوسرے بچوں کے ساتھ چھپنے چھپانے کا کھیل کھیلا کرتا تھا۔ بچے چھپ جاتے تو میں نے ڈھونڈنے نکلتا مگر وہ مجھے کہیں نہیں ملتے، یہاں تک کہ سورج غروب ہو جاتا اور تاریکی پھیل جاتی۔ پھر سردی میں اضافہ ہو جاتا تو میں کانپتا ہوا گھر لوٹ آتا۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ وہ لوگ مجھ سے مذاق کر رہے تھے، مجھے احمق سمجھ رہے تھے۔ ان کے چہرے میری نگاہ میں دھندلانے لگے۔ ارے ارے یہ کیا ہو رہا ہے؟ فرینک نے چونک کر کہا، اس کا چہرہ کتنا سرخ ہو گیا ہے۔ اسے شرم آ رہی ہے، حجاب آ رہا ہے، کسی اور نے کہا۔ اے ایلن، تم نے چارلی کے ساتھ کیا کیا ہے؟ میں نے اس رنگ میں اسے پہلے کبھی نہیں دیکھا۔ میں کچھ دیر تک تو کھڑا رہا اور ان کے جملے برداشت کرتا رہا، مگر جب میرے کان گرم ہونے لگے تو میں وہاں سے بھاگ آیا۔ ان میں سے کچھ نے میرا پیچھا کیا مگر میں نے اپنے کمرے میں آ کر ہی دم لیا۔ اس رات ایلن مجھے اپنے ساتھ رقص کرتی دکھائی دیتی رہی۔ زندگی میں یہ تجربہ میرے لیے خوشگوار اور سنسنی خیز تھا۔
13 अप्रैल। मेरी याददाश्त अच्छी हो चुकी थी। मैं अपनी रिपोर्ट सही अंदाज में लिख लेता था और इसमें कोई गलती नहीं करता। डॉक्टर स्ट्रॉस का कहना है कि अब मैं अपने ख्वाब और अपनी रूदाद अच्छी तरह से बयान करता हूँ। मिस कैनी मुझे शाबाश देती हैं। उन्होंने एतराफ़ किया कि अब मैं रवानी से सबक पढ़ लेता हूँ। मुख्तसरन ये कि अब मैं स्मार्ट और ज़हीन होता जा रहा हूँ। मैं कुछ सोचने लगता हूँ तो मेरे दिमाग की खिड़कियां खुलने लगती हैं। मुझे बहुत कुछ याद आने लगता है। मिसाल के तौर पर एक नौजवान बेकरी के करीब खड़ा इसके बोर्ड को पढ़ने की कोशिश कर रहा है, मगर इसकी समझ में कुछ नहीं आ रहा। मैं जानता हूँ कि वो डोनर बेकरी है, लेकिन जब मैं बहुत छोटा था तो मैं इस नाम को नहीं पढ़ सकता था। फिर वहां बहुत से बच्चे आ गए और उन्होंने शीशों में से बेकरी में झांकना शुरू कर दिया। बेकरी में क्रिसमस का चमकीला दरख्त रखा था जिससे वो बहुत से तोहफे लटक रहे थे। वो वहां बहुत देर तक खड़े रहे। चार्ली के शाने पर एक बंडल रखा हुआ था। इसे होश आया तो उसने बच्चों को एक तरफ धकेला और घर की तरफ भागना शुरू कर दिया। चार्ली, तुम्हें इतनी देर कैसे हो गई? जब वो घर में दाखिल हुआ तो चचा हरमैन ने आंखें निकाल कर पूछा। चार्ली दौड़ता हुआ घर के पिछले हिस्से में चला गया और इसने अपने शाने पर लदा हुआ बोझ उतार फेंका। फिर सब चीजें धुंधलाने लगी। इसके बाद सब चीजें तारीकी में गायब हो गईं। मैंने दूसरे रोज डॉक्टर स्ट्रॉस को तमाम ख्वाब सुनाया। 14 अप्रैल। डॉक्टर स्ट्रॉस ने बताया कि जैसे जैसे मुझे अपना माजी याद आता जाएगा मेरी उलझनों में इजाफा होता जाएगा, मगर मुझे खुद पर काबू रखना होगा। ये मेरी जिंदगी का सबसे दुश्वार गुजार मरहला होगा। जब यादें, अजियतनाक यादें मेरे जहन पर यलगार कर रही होंगी। उसने वादा किया कि वो उस वक्त मेरी भरपूर मदद करेगा। इन यादों में वो हिस्सा सबसे अहम है जिसका ताल्लुक मेरे बचपन से है। मुझे इस शहर की तमाम बातें याद करना है जो लोग मेरी जिंदगी में आए और जिन्होंने कोई अहम किरदार अदा किया। 15 अप्रैल। मिस कैनी का इसरार है कि मैं नसरी किताबों के साथ शायरी भी पढ़ूं और गैर मुल्की जबानें भी सीखने की कोशिश करूं। इस हफ्ते मैंने बहुत से मशहूर अमरीकी नॉवल पढ़े जो मेरी समझ में बड़ी हद तक आ भी गए। 16 अप्रैल। आज जब मेरे दोस्तों ने किसी बात पर मेरा मजाक उड़ाया तो मुझे बहुत गुस्सा आया। डॉक्टर नीमोर ने टेस्ट करके मुझे कल ही बताया था कि मेरा IQ अब 70% हो चुका है। गोया मैं आम इंसानों से 30% कम था। इस सूरत में इन्हें क्या हक पहुंचता था कि वो मेरा मजाक उड़ाते। 17 अप्रैल। रात मैंने एक नहायत डरावना ख्वाब देखा। जब मैंने वो ख्वाब डॉक्टर स्ट्रॉस को सुनाया तो उसने बताया कि मेरा लाशऊर शऊर का रास्ता बंद कर रहा है। माजी और हाल के दरमियान एक दीवार है। वो दीवार कभी कायम रहती है और कभी इसमें दरारें पैदा हो जाती हैं, तो मुझे माजी की बातें याद आने लगती हैं। डरावने ख्वाब आने का मतलब ये हुआ कि लाशऊर मज़ाहमत कर रहा है। वो ख्वाब मिस कैनी के बारे में था। वो मेरी प्रोग्रेस रिपोर्ट पढ़ रही थी। यकायक उनका चेहरा सुर्ख हो जाता है। फिर वो रिपोर्ट के पुर्जे करके फिजा में उड़ा देती हैं क्योंकि इसमें इनके बारे में खराब बातें लिखी हुई हैं। फिर मिस कैनी 11 साल बच्ची बन जाती हैं और मेरी निगाह के सामने एक सुनहरी दिल चमकने लगता है। सुनहरी जंजीर में पड़ा हुआ कहीं से आवाज आती है, हमें हैरत से मोहब्बत है। चार्ली का वो लॉकेट जमीन से पड़ा हुआ मिला था तो वो बहुत खुश हुआ। वो सुनहरी लॉकेट जिसमें जंजीर नहीं थी। जब वो उस लॉकेट को धूप में देखता तो सुनहरी किरणें इसकी आंखों में जज्ब होने लगती। फिर वो अपने दोस्तों के साथ इस दिल की शक्ल वाले लॉकेट से खेलने लगा। वो इसे फिजा में उछालता तो उसके साथी उसे कैच कर लेते। इन्हीं दिनों स्कूल में एक लड़की हैरत दाखिल हुई। वो बला की हसीन थी, इसलिए सब लड़कों की निगाह का मरकज बन गई। वो सब इससे बात करने के ख्वाहां थे। इसकी एक निगाह इल्तफात के मुंतजर। चार्ली ने अपने गिर्द असूलों का हिसार कायम किया हुआ था, मगर वो भी इसकी निगाह गलत अंदाज का शिकार हो गया। उसके दिल में भी कुछ होने लगा। जब वो क्लास में कोई शरारत करता था तो इसकी तरफ मतवज्जा हो जाती या हंस देती। चार्ली को इसके मोतियों जैसे दांतों की एक झलक दिखाई देती तो वो दीवाना सा हो जाता। इस दौरान क्रिसमस आ गया।
بڑے لڑکوں نے رائے مشورہ کر کے کہا کہ وہ ہیرٹ کو قیمتی سا تحفہ دیں گے۔ ہیرٹ کو تو میں بھی تحفہ دوں گا، چارلی نے کہا۔ ان سب نے اس کی غربت کا مذاق اڑایا اور اس سے پوچھا کہ وہ تحفہ خرید کے کہاں سے لائے گا۔ تم لوگ دیکھتے ہی رہ جاؤ گے، وہ ٹھوس لہجے میں بولا۔ جب میں تحفہ دوں گا تو تم لوگوں کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ جائیں گی۔ اس کے پاس واقعی رقم نہیں تھی، اس لیے اس نے سنہری لاکٹ دینے کا فیصلہ کیا۔ سرخ ٹشو پیپر اور سنہری زنجیر اس نے اپنی ممی کی دراز سے چرا لی۔ زنجیر لاکٹ میں ڈال کر اس نے ڈبے میں پیک کیا اور اس پر سرخ ٹشو پیپر لپیٹ دیا۔ پھر اس نے اپنے ایک دوست سے خوبصورت رائٹنگ میں لکھوایا، ڈیئر ہیرٹ، میرا دل گواہی دیتا ہے کہ تم اس دنیا میں سب سے دلکش اور سندر لڑکی ہو۔ میں تمہیں چاہتا بلکہ تم سے محبت کرتا ہوں۔ میرا یہ چھوٹا سا تحفہ قبول کر لو، تمہارا چارلی گارڈن۔ چارلی، بچ کر رہنا، کہیں ایسا نہ ہو کہ لینے کے دینے پڑ جائیں۔ ایسے تحفوں کا مطلب تم سمجھتے ہی ہوگے، اس کے دوست نے اندیشہ ظاہر کیا۔ چارلی سہم گیا، مگر وہ اس پیکٹ کو ہیرٹ کے حوالے بھی کرنا چاہتا تھا، اس لیے جب اسکول سے چھٹی ہوئی تو اس نے ہیرٹ کا پیچھا کرنا شروع کر دیا۔ اس کا مکان اسکول سے قریب ہی تھا، اس لیے وہ پیدل آتی جاتی تھی۔ جب وہ اپنے مکان میں چلی گئی تو چارلی ایک درخت کے پیچھے چھپ کر گرد و پیش کا جائزہ لینے لگا۔ وہ خوف زدہ تھا اور وہاں سے بھاگ جانا چاہتا تھا، مگر اسے خیال آیا کہ ہیرٹ کا تحفہ دینا بھی ضروری ہے۔ وہ گلی سنسان اور ویران تھی، دوپہر کا وقت تھا، اس لیے وہاں کسی کی آمد متوقع نہیں تھی۔ چارلی درخت کی آڑ سے نکلا، پھر اس نے پیکٹ کے ربن کو دروازے کے ہینڈل میں اٹکا دیا۔ یوں وہ پیکٹ چھولنے لگا۔ اس کے بعد اس نے 3-4 بار اطلاعی گھنٹی بجائی اور لپک کر پھر درخت کے پیچھے جا چھپا۔ اسے یقین تھا کہ گھنٹی کی آواز سن کر ہیرٹ دروازے پر آئے گی اور اسے کھول کر دیکھے گی۔ اس کا خیال درست نکلا۔ ہیرٹ نے دروازے پر آ کر ادھر ادھر دیکھا، پھر ہینڈل سے جھولنے والا پیکٹ اتار لیا۔ جب وہ اندر چلی گئی تو اس نے دروازہ بند کر لیا تو چارلی اپنے گھر کی طرف چل پڑا۔ اسے اندیشہ تھا کہ ممی اپنے ٹشو پیپر غائب دیکھیں گی تو اس کی پٹائی کریں گی، مگر یہ خیال اس کے دل کو تقویت دے رہا تھا کہ جب ہیرٹ کل اسکول آئے گی تو اس کی گردن میں سنہری لاکٹ ہوگا۔ پھر وہ تمام کلاس فیلوز کو بتائے گی کہ یہ لاکٹ اسے چارلی نے دیا ہے۔